من شاکر صدبرگ از تاجیکستان، شهر تاجیکستان و بیمارستان هندوستان آمدیم و بیمارستان بیلکاپور. نام دکتر بگوشم گیپ کپور گول کپور گول بگو ما. इनका नाम शौकीरवा सातवार, ये दुशांबे ताजिकिस्तान से आई हुई है इंडिया में। इन्होंने इंडिया का वहाँ पे हॉस्पिटल बीएल कपूर का नाम सुना था, तो इन्होंने फिर यहाँ आके अपने स्टोमक की सर्जरी करवाई और डॉक्टर भी गोल से, तो इससे ये वो मतलब ओके है। और है ना, इनकी मतलब उससे सांस लेने में दिक्कत होती थी। من بیماری نفسگیری داشتم. وقتی لیستنسا رو میراندم نفس رو میگرفت، نفس تنگی میکرد. در بلنس‌های تاجیکستان لیچینی کردم، شفا نیافتم. و بلنسی هندوستان اومدیم. در بلنسی هندوستان من جراحت کردم، خیلی شفا یافتم، خیلی نقص شدم. نفس کشیم خیلی آزاد شده، رای نفسم هوی شده. اما میندارم از دکترای هندوستان که با ما معامله خوب کردن و ما دستگیری کردن، شفا یافتیم. تشکر با دکتران هندوستان. शौकीरवा सातवार ये बोल रहे हैं कि मैं इंडिया में आई, उसके बाद मेरे स्टोमक की ये सर्जरी, इससे ना मुझे सांस लेने में आसानी हुई, सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में आसानी हुई। इससे पहले मुझे बहुत दिक्कत होती थी, सीढ़ियाँ चढ़ने में, सांस लेने में बहुत दिक्कत होती थी। फिर यहाँ पे अच्छा ऑपरेशन अच्छा हुआ, इससे मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ डॉक्टर का, हॉस्पिटल का, इतनी अच्छी देखभाल हुई। मतलब वहाँ पे मेरी कंट्री में मैंने वहाँ भी किया था, इतना अच्छा नहीं हुआ था।